अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिमशा जमील और आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल। कोई भी शादी कोई भी इवेंट हो तो हम लड़कियों को सिल्क का सूट पहनना होता है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगता है। वो पहनने में जितना खूबसूरत होता है उसको बनने में इतना ही वक्त लगता है। रेशम के कीड़े से लेकर वो सिल्क का कपड़ा बनने तक कितना वक्त दरकार होता है और वो रेशम का जो कीड़ा है वो इसके अलावा कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, ये सारी कहानी क्या है। मेरे साथ मुजफ्फराबाद से मोहम्मद इकबाल मौजूद हैं और ये मुजफ्फराबाद से बेसिकली तैयार होता है, तो हम इनसे सारी कहानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि सिल्क का कपड़ा हम पहनने में तो बहुत खूबसूरत लगता है, इसको तैयार होने में कितना वक्त दरकार है, क्या क्या स्टेप्स होते हैं? इसका बुनियाद तो शुरू होती है ना रेशम के कीड़े से, जिसने ये रेशम बनाना होता है। हाम रेशम जो असल होता है वो रेशम का कीड़ा होता है, मुफीद एक यूजफुल इंसेक्ट है, वो बनाता है। अब रेशम का कीड़ा ये लोग घर में पालते हैं, ये एक प्रॉपर फार्मिंग होती है, इसकी एक पूरी इंडस्ट्री है। स्टार्ट बात यहाँ से होती है कि रेशम का कीड़ा जो होता है वो लोगों को घर में पालते हैं और इनका अपनी इनकम बढ़ाते हैं। हमारा जो डिपार्टमेंट होता है वो इसके अंडे देता है, उसको फार्मर को फराहम करता है और फार्मर घरों में इसकी क्रमकशी करते हैं, रेयरिंग करते हैं और घर में पाल के रेशम का कीड़ा पाल के ये जो हाम रेशम हासिल होता है वो मार्केट में फ़रोख्त होता है, वो ज़मींदार फ़रोख्त करके अपने पैसे अर्निंग करते हैं। तो ये रेशम का जो कीड़ा होता है इसके जो अंडे जब उसको दिए जाते हैं फार्मर को उसकी डिमांड के मुताबिक, इसके लिए दो बातें सबसे पहले ज़रूरी होती हैं। एक तो कि ज़मींदार के पास जगह होनी चाहिए, 2 3 4 कमरे होने चाहिए। दूसरी बात ये कि उसके पास शहतूत के दरख्त कुछ होने चाहिए, चूँकि रेशम का जो कीड़ा है इसकी खुराक सिर्फ़ और सिर्फ शहतूत के पत्ते है, जो सुबह दोपहर शाम वो उसको डालता है और वो खाता है और वो आगे ग्रो करता जाता है। अच्छा, इसका जो पूरा पीरियड है ना, हैचिंग से लेके कोकून तैयार करने तक, कोकून फॉर्मेशन तक, ये कोई 30 से 32 दिन का इसका अर्सा होता है। जो ही ये अंडे ले जाता है फार्मर, वो घर में रखता है इसको आइडियल जो इसका रूम टेम्परेचर होना चाहिए वो 25 से 27 डिग्री तक होना चाहिए और 10 से 12 दिन के बाद ये हैच आउट हो जाता है, वो एग्स हैच आउट हो जाते हैं और लार्वा आ जाते हैं बाहर, और वो लार्वा जो उनको फीडिंग शुरू हो जाती है शहतूत के पत्तों की, ये जाके एक स्टेज, दूसरा, तीसरा, चौथे, 5वें स्टेज में पहुंच के ये एडल्ट हो जाता है। और जब एडल्ट हो जाता है इसके मुंह से जो सलाइवा निकलता है वो सिल्क यार्न की शक्ल में होता है। ये अपने ऊपर एक कवर रैप अप कर लेता है, खुद इसके अंदर बंद हो जाता है। अब फार्मर उस कवर को, जिसको हम सिल्क ककून कहते हैं तो, या उर्दू में इसको तुहमे रेशम कहते हैं, उसको वो इकट्ठा करके, गुंचा है रेशम, तो उसको इकट्ठा करके पैकिंग करके उसको धूप में डालते हैं, इसको सन ड्राई करते हैं। 3 4 दिन में इसका पीपा वो डेड हो जाता है और ये सेलेबल हो जाता है। अब परचेज़र जो होता है वो उसको बुलाता है डिपार्टमेंट, मुख्तलिफ परचेज़र्स को जो सबसे अच्छा रेट दे रहा होता है उसको फार्मर का वो रॉ मटेरियल हम सेल आउट करवा देते हैं। परचेज़र ले जाता है उसको अपनी रीलिंग मशीन पे, उन घरों में ये जो छांगी मांगी वाले हैं, लाहौर वाले, इन घरों में रखी हुई हैं मैनुअल मशीनें भी और ऑटोमेटिक भी, उस पर वो ले जाके इसका धागा रील करते हैं। तो धागा रील हो के वो धागा टेक्सटाइल इंडस्ट्री में चला जाता है और उससे मुख्तलिफ चीज़ें बनती हैं। रेशमी लिबास बनता है, टायर के अंदर एक डोरी पड़ी होती है वो बनती है, वो सर्जिकल सूत्र बनता है, और वॉलीबॉल और क्रिकेट बॉल ये जो सिलाई होते हैं इसी रेशमी धागे से होते हैं। उसके अलावा यहाँ तक एक बात ख़त्म, इसका मेडिसिनल यूज़ ये है कि जो रेशम का कीड़ा है इसका जो तैयार करता है ये हाम रेशम, ये इसका हमीरा रेशम बनता है, जो यूनानी एक मेडिसन है, वो जो यूनानी तैयार करते हैं और वो आगे लोग अपनी मतलब उसके मुताबिक, ज़रूरत के मुताबिक लेते हैं। तो ये मेडिसिनल इसका यूज़ भी हो गया। उसके अलावा चूँकि इसके शहतूत के पत्ते इसकी खुराक है, अब शहतूत के पत्ते हासिल करने के लिए फार्मर मलबरी का प्लांट लगाएगा, वो दरख्त बनेगा। जब दरख्त बनेगा उससे सिर्फ पत्ते शहतूत और इसके रेशम के कीड़े पालने के लिए हासिल नहीं होंगे, बल्कि उसका जो फ्रूट होगा शहतूत का वो ड्राई करके ड्राई फ्रूट के तौर पे फ़रोख्त होगा। एक बात, उसके जो पत्ते हैं वो माल मवेशी और बकरियों के भी काम आते हैं, उनको फीडिंग होती है। उसके अलावा जो उसकी ब्रांचेस होती हैं, इससे टोकरे बनते हैं। आप देखें पंजाब से बन के आते हैं, रावलपिंडी की मार्केटों में टोकरे फ़रोख्त होते हैं और उस पर फ्रूट वाले लेके और सब्ज़ी फ्रूट वाले उस पर रख के वो टोकरों पे बेचते हैं। तो इसके अलावा इसकी जो लकड़ी होती है वो ईंधन के तौर पे इस्तेमाल होती है, फर्नीचर के तौर पे इस्तेमाल होती है। शहतूत के जो पत्ते हैं इनका जो ये हमारे फॉरेस्ट के मुल्क हैं
کوریا، جاپان اور تھائی لینڈ، یہاں پہ اس کے پتوں کا کوا بھی استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ ملبری جو فروٹ ہے اس کا جام اور جلی بھی تیار ہوتی ہے. اچھا، وہ جو سلک کون وائٹ کور، اس سے جب دھاگا اتار لیا جاتا ہے اس کے اندر جو ریشم کے کیڑے کی جو ڈیڈ باڈی بچ جاتی ہے وہ بھی ضائع نہیں جاتی ہے. وہ جو فشری ہیچری ہے نا اس کی فیوریٹ ہرا کے تو یہ اس کے کام آ جاتی ہے، اس کی فشری ہیچری کی فیڈنگ کے لیے. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ آپ صرف اسپیسیفک کشمیر کے فارمرز کو سلک کا کیڑا دیتے ہیں یا کہیں بھی کسی بھی فارمر کو؟ جو ہمارا آزاد کشمیر کے، چونکہ محکمہ آزاد کشمیر کے، تو ہم آزاد کشمیر کے اندر اس انڈسٹری کو پروموٹ بھی کر رہے ہیں، فیسیلیٹیٹ بھی کر رہے ہیں، اسٹرینگتھن بھی کر رہے ہیں. اور اس سے ہٹ کے ہمیں ڈیمانڈ تو پنجاب سے بھی آ رہی ہے. اب جب سے ہم لوک میلہ میں آ رہے ہیں یہاں پہ پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، دیکھتے ہیں. وہاں پہ ہمیں ادھر سائڈ میں کے پی کے اور پنجاب سے بھی ڈیمانڈ آتی ہے، ایون کہ سندھ اور بلوچستان سے بھی آ رہی ہے. لیکن جو ہم کام کر رہے ہیں ود ان دا ہمارا آزاد کشمیر ہے اس کے اندر ہی کام کر رہے ہیں. اچھا، آزاد کشمیر میں آپ کی کتنی فیکٹری ہیں اور کہاں کہاں پہ کام ہو رہا ہے؟ پورے آزاد کشمیر میں یہ کام ہو رہا ہے. چونکہ فارمر لیول کا کام ہے، ہم نے فارمر کے لیے سورس آف انکم جنریٹ کرنے کا کام کرنا ہوتا ہے. تو پورے آزاد کشمیر میں فارمر کام کر رہے ہیں، اس پہ ارننگ کر رہے ہیں. لیکن چونکہ دھاگا جو بنتا ہے یہ لاہور والے آزاد کشمیر میں کوئی فیکٹری نہیں ہے. یہاں لاہور چھانگا مانگا والے اور کے پی کے کچھ کنٹریکٹر ہیں، وہ ہم سے پرچیزنگ، ہمارے فارمر سے پرچیزنگ کر کے یہ را سلک لے جاتے ہیں اور وہاں جا کے دھاگا تیار کر کے ٹیکسٹائل انڈسٹری کو دیتے ہیں. اچھا، اگر ہم آزاد کشمیر کے ٹیمپریچر کی بات کریں تو اب سردیاں آ رہی ہیں، کچھ علاقوں میں برف باری بھی ہوتی ہے، تو اس سے یہ افیکٹ نہیں ہوتا؟ بالکل ہوتا ہے. ریشم کا کیڑا جو اس کا آئیڈیل ٹمپریچر ہے نا، ہیچنگ سے لے کے انکوبیشن پہ آپ جب انڈے رکھیں گے نا فارمر، وہاں سے لے کے ریشم تیار ہونے تک اس کو آئیڈیل ٹمپریچر چاہیے ہوتا ہے 25 سے 27 ڈگری کا. تو چونکہ ٹمپریچر یہ جو گرم علاقے نا وہاں پہ بعد میں ٹمپریچر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، لہذا باہر کے شروع میں اس کی وہاں پہ ریرنگ کر لی جاتی ہے. تو ٹھنڈے علاقے میں تھوڑی دیر سے ہوتی ہے، جو ہی ملبری لیو سپراؤٹ ہوتے ہیں تو اس وقت شروع ہوتی ہے. تو اس پہ ٹمپریچر ضرور افیکٹ کرتا ہے. تو اس کا جو آئیڈیل ہے وہ 25 سے 27 ڈگری ہے. تو کیا جو اس کا ٹمپریچر جب 25 سے 27 ہوتا ہے تو یہ کچھ اسپیسیفک منتھ ہوتے ہیں انہی میں رکھتے ہیں یا یہ پورا سال چلتا ہے؟ نہیں، اسپیسیفک منتھ باہر میں ہوتا ہے. گرم علاقوں میں 2 سیزن میں ہوتا ہے، باہر میں اور خزاں میں. لیکن ٹھنڈے علاقوں میں صرف ایک ہی کراپ ہو پاتی ہے، کیونکہ ٹھنڈے علاقوں میں جو ملبری لیوز ہوتے ہیں جن سے فیڈ کرنا ہوتا ہے ریشم کے کیڑے کو، وہ ان کی غذائیت کم، وہاں پہ ڈرمن سے جلدی آ جاتی ہے، فال کا سیزن جلدی آ جاتا ہے، وہاں پہ پتے زرد جلدی پڑ جاتے ہیں اور ان میں غذائیت ختم ہو جاتی ہے. تو ٹھنڈے علاقوں میں باہر کے سیزن میں ہوتا ہے، جو ہی پتے اس کے ملبری کے پتے سپراؤٹ کرتے ہیں. اور جو گرم علاقے ہیں وہاں 2 سیزن میں اس کی ریرنگ ہوتی ہے. اچھا، اس کا جو سارا سٹارٹ کا پروسیجر ہے وہ کشمیر سے ہوتا ہے اور یہ آپ لوگ کرتے ہیں، تو اس میں کتنا خرچ ہوتا ہے؟ اس میں فائدہ تو بہت ہے. فارمر اس سے لاکھوں روپے کما رہے ہیں، بلکہ کشمیر سے زیادہ چھانگا مانگا والے زیادہ کما رہے ہیں. لیکن کشمیر کا چونکہ یہ کشمیر کی صدیوں پرانی گھریلو صنعت ہے، اور کشمیر کی تاریخ میں آپ دیکھیں یہاں سری نگر میں سلک فیکٹری تھی، ریشم خانہ، وہاں پہ جو ورکر تھے انہوں نے بغاوت کی تھی، جس کو ریشم خانہ کی بغاوت کے نام سے تاریخ میں لکھا ہوا ہے. تو چونکہ یہ کشمیر کی پرانی صدیوں پرانی گھریلو صنعت ہے، تو اس لیے کشمیر کی اس میں ایفیلیشن زیادہ ہے. اچھا، آپ نے اس میں سری نگر کا ذکر کیا، تو کیا اس کی زیادہ مقبولیت آزاد کشمیر میں ہے یا لائن آف کنٹرول سے اس پار بھی اس کی افادیت ہے؟ دونوں طرف. چونکہ بیسیکلی یہ صنعت جب چائنا سے اس کی ہوئی ہے نا، دریافت ہوئی ہے، وہاں سے یہ موو کر کے باقی دنیا کے باقی فار ایسٹ کنٹریز میں، وہاں سے سب کنٹیننٹ میں آئی ہے. اور سب کنٹیننٹ میں چونکہ اس وقت ہمارا کشمیر پورے کا پورا سب کنٹیننٹ کا حصہ تھا، تو یہاں پہ اس کا فیوریبل موسم تھا.